आवाज़ दोस्त इनामी मुकाबला, मेरी कहानी। उनको बैठे बहुत डर लगता है, तो बच्चे लोग को मारते हैं, ऐसा करंट लगाते हैं। मुंतखब कहानियों को हम आपकी अपनी आवाज़ में उर्दू रेडियो और वेब पर सुनाएंगे। हर माह 3 मुंतखब कहानियों पर बड़े इनामात दिए जाएंगे, लेकिन प्रोग्राम में नशर होने वाली हर कहानी किसी न किसी इनाम की मुस्तहिक होगी। कहानियाँ भेजने के लिए पाकिस्तान में हमारा पता है मेरी कहानी, वॉइस ऑफ अमेरिका उर्दू सर्विस, PO बॉक्स नंबर 1353 यानी 1353 इस्लामाबाद, पाकिस्तान। मज़ीद तफसीलात के लिए urduvoa.com। वेलकम बैक। पिछले हफ्ते आलमी अदालत इंसाफ में कॉन्गो के एक जंजू थॉमस लुबंगा पर फर्द जुर्म आयद किया जाना इस इदारे के लिए एक तारीखी लम्हा था। थॉमस लुबंगा पर कमसिन बच्चों को फौज में भर्ती करने का इल्ज़ाम था। आलमी अदालत की 10 साल तारीख में ये पहला कामयाब मुकदमा था। मोहम्मद आतिफ बता रहे हैं कि क्या वजह है कि अब भी नाक़दीन इस बैनुल अक़वामी अदालत को सही मानों में एक आलमी अदालत तस्वुर नहीं करते। थॉमस लोबैंगा जैसे मुलजिम पर फर्द जुर्म आयद किया जाना न सिर्फ आलमी अदालत इंसाफ के चीफ प्रोसिक्यूटर लुइस मोरिनो ओकैम्पो के लिए एक कामयाबी थी, बल्कि इस मुकदमे ने पूरी दुनिया में आलमी अदालत इंसाफ के किरदार को भी नुमायां किया। एक आलमी अदालत ने जंगों के दौरान मुतासर होने वाले बच्चों की तकालीफ पर मुकदमा चलाया, जो जंगों में सबसे ज्यादा गैर महफूज होते हैं। अदालत ने मुलजिम पर एक गैर जानिबदार मुकदमा चलाया और उसे मुजरिम करार दिया। ये इंसानियत की जीत है। लुइस लोबैंगा पर कमसिन बच्चों को फौज में भर्ती करने का जुर्म साबित हुआ है। यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन के फिल क्लार्क कहते हैं कि इस मुकदमे की कामयाबी के बावजूद आलमी अदालत की रसाई महदूद है। मेरे ख्याल से मुतराज़े मामलात को हकीकी तौर पर हल करने में आलमी अदालत इंसाफ के किरदार के बारे में मिला जुला रद्द-ए-अमल पाया जाता है। अदालत का दफ्तर हॉलैंड में है और अदालत को अब भी आम आदमी की पहुंच से बाहर तस्वुर किया जाता है। कॉन्गो में इस मुकदमे की पैरवी के अलावा आलमी अदालत ने अफ्रीका में 7 मुख्तलिफ मामलात में तहकीकात का आगाज किया है, जिसमें युगांडा के रहनुमा जोसेफ कोनी भी शामिल हैं, जिस पर हजारों बच्चों को जबरदस्ती फौज में भर्ती करने का इल्जाम है। जोसेफ कोनी हालिया दिनों में दुनिया भर की तवज्जो का मरकज बन गए जब उन पर लगाए गए इल्जामात के बारे में एक ऑनलाइन वीडियो दुनिया भर में मशहूर हो गई। लेकिन फिल क्लार्क कहते हैं कि मुख्तलिफ मामलात में आलमी अदालत का किरदार मुतज़ाद रहा है। इसकी एक मिसाल युगांडा में पिछले साल इलेक्शन के दौरान हुकूमत की जानिब से आम लोगों पर की जाने वाली फायरिंग का वाक़या है, जिस पर आलमी अदालत इंसाफ ने कुछ नहीं किया। ये एक ऐसे मुल्क की मिसाल है जहां आलमी अदालत इंसाफ काफी अरसे से काम कर रही है। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल के 3 मुस्तकिल मेंबरान अमेरिका, रूस और चीन ने मुकदमात में सियासी असर व रसूख के खदशात के पेश नज़र आलमी अदालत इंसाफ में शामिल होने से इनकार कर दिया है। फिल क्लार्क का कहना है कि इस वक्त प्रोसिक्यूटर लुइस मोरिनो ओकैम्पो अमरीकी सदर ओबामा से अच्छे ताल्लुकात इस्तवार करने की कोशिश में हैं। वो बहुत खुश हैं कि अमेरिका ने डारफुर और हाल ही में लिबिया में भी तहकीकात की इजाजत दे दी है, जिससे जाहिर है कि अमेरिका आलमी अदालत से मुतमईन है। लेकिन जब तक ऐसे ताकतवर मुल्क आलमी अदालत में शामिल नहीं होंगे, इस इदारे की मुकम्मल तौर पर आलमी हैसियत पर सवालिया निशान रहेगा। लुइस मोरिनो इस साल जून में आलमी अदालत के ओहदे से सुबकदोश हो जाएंगे और उनकी जगह फातो बेनसूदा लेंगे, जो आलमी अदालत के पहले अफ्रीकी प्रोसिक्यूटर होंगे। हेनरी रिजविल के साथ मोहम्मद आतिफ, उर्दू VOA। अमेरिका में इन दिनों उस कानून की 40वीं सालगिरह मनाई जा रही है जिसके तहत स्कूलों में खेलों के फरोग के लिए मुहैया की जाने वाली रकम से लड़कों और लड़कियों को यकसा मौक़ों की फराहमी यकीनी बनाना ज़रूरी करार दिया गया था। इस कानून के हामियों का कहना है कि इसके आने से खेलों में हिस्सा लेने वाली खवातीन की तादाद में वाज़ेह इजाफा हुआ है, जबकि मुखालफिन का कहना है कि इस कानून की वजह से बेहतरीन खिलाड़ियों के लिए मौक़े कम हुए हैं। तफसीलात साकिबुल इस्लाम से। वाशिंगटन में होने वाले इस टूर्नामेंट में अमेरिका भर से लड़कियों की बेहतरीन बास्केटबॉल टीमों ने हिस्सा लिया, जहां इन्हें 40 साल पुराने इस कानून के बारे में भी मालूमात दी गई, जिसने अमेरिका में लड़कियों के लिए खेल के मैदान में आगे बढ़ने के नए रास्ते खोले। नायरा फील्ड्स यहां कैलिफोर्निया से आई हैं। हम यहाँ बास्केटबॉल खेलने के साथ कुछ नई चीजें सीख रहे हैं। यहाँ मुझे मर्दों और खवातीन के लिए खेलों में यकसा मौक़ों के बारे में पता चला। 1972 में बनने वाले इस अमरीकी कानून के मुताबिक स्कूलों को हुकूमत की तरफ से खेलों के फरोग के लिए दिए जाने वाले फंड्स के इस्तेमाल में मर्द और खवातीन को मुसावी हिस्सा दिया जाना जरूरी है। इस कानून के बाद यूनिवर्सिटियों में खवातीन खिलाड़ियों के लिए स्कॉलरशिप्स की तादाद में इजाफा हुआ, जिसने बहुत सी लड़कियों को अपनी तालीम मुकम्मल करने में मदद दी।
ٹینا تھامسن امریکہ کی نیشنل باسکٹ بال ایسوسی ایشن کی بہترین کھلاڑی ہیں۔ ہم 5 بہن بھائی ہیں۔ میں عام حالات میں سدرن کیلیفورنیا یونیورسٹی میں جانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی، لیکن اس قانون کی وجہ سے میرے لیے امریکہ میں کسی بھی یونیورسٹی میں جانا ممکن ہو گیا۔ اس قانون کے بعد امریکہ میں خواتین کھلاڑیوں کی تعداد میں نمایاں اضافہ ہوا، لیکن قانون کے مخالف بھی موجود ہیں جن کے مطابق یہ قانون مرد کھلاڑیوں کے ساتھ امتیازی سلوک کا باعث بنا ہے۔ بہت سی یونیورسٹیوں نے مردوں کے کھیلوں کی کچھ ٹیمیں ہی ختم کر دیں تاکہ خواتین اور مردوں کی ٹیمز میں توازن قائم کیا جا سکے۔ برائن ہیزرڈ ایک سیکنڈری اسکول میں ریسلنگ مقابلوں کے کوچ ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس قانون کے باعث یونیورسٹیوں میں ریسلنگ کے پروگرام ختم کیے جا رہے ہیں جو کم از کم ان کے لیے ٹھیک نہیں۔ جبکہ اس قانون کے حامیوں کے مطابق اسکولوں سے مردوں کے کھیلوں کی مختصر ٹیمیں ختم کر کے فٹ بال اور باسکٹ بال جیسے بڑے پروگرامز بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مردوں اور عورتوں میں ویسے ہی بہت فرق ہے، ہمیں اس بات کو اس قانون کی راہ میں حائل نہیں ہونے دینا چاہیے۔ اور اس سال اس قانون کی 40ویں سالگرہ قریب آنے پر اس کے حامی پرعزم ہیں کہ وہ خواتین کی سپورٹس کے لیے زیادہ وسائل حاصل کرنے کی لڑائی جاری رکھیں گے۔ مائیکل لپن کے ساتھ ثاقب الاسلام، اردو VOA۔ 1996 سے اب تک امریکہ کے سکولز میں فائرنگ کے 50 کے قریب واقعات پیش آئے۔ ان میں سے فائرنگ کرنے والے زیادہ تر سکولز میں پڑھنے والے طالب علم یا سابق طالب علم ہوتے ہیں۔ فائرنگ کے ان واقعات میں اساتذہ، اسکول کے پرنسپلز اور دیگر طالب علم بھی مارے گئے۔ امریکہ نے ان واقعات سے کیا سبق سیکھا اور ان کے خاتمے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ آئیے دیکھتے ہیں مدیحہ انور کی اس رپورٹ میں۔ یہ منظر آپ میں سے بہت سے لوگوں نے دیکھ رکھا ہوگا۔ اسکول کے باہر کھڑے طالب علم ایک دوسرے سے گلے مل کر دلاسا دے رہے ہیں، زخمیوں کو ہسپتال پہنچایا جا رہا ہے اور اسکول کو پولیس نے گھیرے میں لیا ہوا ہے۔ آج صبح 8 بجے کے قریب ایک طالب علم اسکول میں پستول کے ساتھ داخل ہوا۔ پچھلے مہینے فروری کے آخر میں ایسا ہی ایک واقعہ ریاست اوہایو کے ایک اسکول میں پیش آیا۔ اسکول پر فائرنگ کرنے والا اسکول کا ایک 17 سالہ طالب علم TJ لین تھا۔ اس کی فائرنگ سے 3 طالب علم ہلاک ہوئے۔ پولیس، ماہر تعلیم اور ماہر نفسیات اسکول میں فائرنگ کرنے والے طالب علموں کی مشترکہ اعداد کے حوالے سے تحقیق کر رہے ہیں۔ امینڈا نکرسن ایک ماہر نفسیات ہیں اور یونیورسٹی آف بفلو سے منسلک ہیں۔ امریکی خفیہ اداروں کی رپورٹ کے مطابق فائرنگ کرنے والے ان طالب علموں کے درمیان کوئی قدر مشترک نہیں، سوائے اس کے کہ یہ سب لڑکے تھے اور اسکول میں پڑھتے تھے۔ ان میں سے زیادہ تر احساس کمتری کا شکار تھے۔ انہیں اسکول میں ساتھی طالب علم ستاتے تھے۔ فائرنگ کرنے والے بچوں میں سے اکثر ڈپریشن کا شکار تھے اور خودکشی کی طرف مائل تھے۔ فائرنگ کرنے والے بچے کسی ذہنی مرض کا شکار تھے۔ جن بچوں نے فائرنگ کی وہ ذہنی دباؤ کا شکار تھے۔ لیکن اس حوالے سے بعض اوقات مدد ملنا بھی دشوار ہو جاتا ہے۔ وار ایگل ایسٹ ووڈ اس بچے کے والد ہیں جس نے 2010 میں ریاست کولوراڈو کے ایک اسکول میں فائرنگ کی۔ میرا بیٹا کسی ذہنی دباؤ اور الجھن کا شکار تھا۔ وہ چند جگہوں پر علاج کی غرض سے بھی گیا، لیکن پیسے نہ ہونے کی وجہ سے اس کا علاج نہیں ہو سکا۔ پروفیسر نکرسن کہتی ہیں کہ احتیاط بہتر ہے۔ اکثر ایسے واقعات اچانک پیش نہیں آتے بلکہ ان کے پیچھے باقاعدہ پلاننگ ہوتی ہے۔ بعض اوقات چند لوگوں کو اسکول پر فائرنگ ہونے سے پہلے اس بارے میں معلوم تھا۔ اسکولوں میں فائرنگ کے واقعات کبھی کبھار ہی پیش آتے ہیں اور اسی لیے انہیں زیادہ میڈیا کوریج بھی ملتی ہے۔ امریکی خفیہ اداروں کے مطابق اسکولوں میں اس قسم کے واقعات میں 10 لاکھ میں سے ایک بچہ مارے جانے کا امکان ہوتا ہے۔ کیرل پیئرسن کے ساتھ مدیحہ انور، اردو VOA۔ یہ تھی ایک نظر امریکی سکولز میں درپیش آنے والے ایک سنگین مسئلے پر۔ اگلے ہفتے ہم آپ کے لیے لا رہے ہیں ایک سیریز پاکستان سے امریکہ آنے والے نوجوان ایکسچینج اسٹوڈنٹس پر، اور آپ کو دکھائیں گے کہ پاکستان کے کونے کونے سے تعلق رکھنے والے کچھ ٹیلنٹڈ نوجوانوں کا یہاں کے تعلیمی اداروں میں اور امریکی فیملیز کے ساتھ کیسا وقت گزر رہا ہے۔ یہاں پر ایک بریک اور فیس بک پر امریکی والدین کے تازہ ترین اعتراضات کی وجہ کیا ہے؟ To know the answer, stay with us.